सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं वजाहत खान। सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर तालीम सिंध सरदार शाह कहते हैं कि सिंध में 19 अगस्त तक स्कूल्स बंद रहेंगे। 10 अगस्त से इंटर के रह जाने वाले इम्तिहानात शुरू होंगे। यकीनी बनाएंगे कि असातिज़ा की वैक्सीनेशन का अमल मुकम्मल हो सके। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए देखिए। 19 अगस्त तक स्कूल हम बंद रखेंगे। कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ क्योंकि बीच में मुहर्रम है, 14 अगस्त की छुट्टी है, 7 अगस्त से 7 मुहर्रम से जो है वो जुलूस शुरू हो जाते हैं, बच्चों को तकलीफ़ होगी और कोविड की सिचुएशन को भी इस दौरान हम मॉनिटर करेंगे कि क्या सूरत होती है। और ये हम लाजम करेंगे वैक्सीनेशन के लिए कि जितने भी उस असातिज़ा हैं या स्कूल्स के जो भी हैं वो कल से सर्कुलर सेक्रेटरी साहब जारी कर देंगे कि वो इंश्योर करेंगे कि वो अपना वैक्सीन का जो डोज है वो लगा चुके हैं और उनको हम अलो करेंगे वहाँ पे आने से। दूसरों को नहीं करेंगे जिन्हें नहीं लगवाया है। जो गवर्नमेंट का जो डिसीजन है चीफ मिनिस्टर साहब का और टास्क फोर्स का कि उनकी तनख्वाहें बंद किए जाने का, उस पर भी अमल दरामद होगा कि हम ज़्यादा बदले ना करवाएं। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मजीद 68 अफराद जान की बाजी हार गए। कोरोना के 4,455 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए। कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 8.09% रही। सबा बजीर की रिपोर्ट। मुल्क भर में कोरोना की चौथी लहर के बायस मुस्बत केसेस में गैर मामूली इजाफा हो गया। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में कोरोना के मजीद 68 मरीज इंतकाल कर गए, जबकि इस वक्त 82,076 अफराद कोरोना वायरस से जंग लड़ रहे हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे में पंजाब में कोरोना के 22, सिंध में 21, खैबर पख्तूनख्वा में 16, इस्लामाबाद में 3, गिलगित बल्तिस्तान में 2 और आज़ाद कश्मीर में 4 मरीज दम तोड़ गए। बलूचिस्तान में कोई हलाकत नहीं हुई। MCOC के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना को शिकस्त देने वालों की मजमूई तादाद 9,61,639 हो चुकी है, जबकि अब तक 23,865 अफराद कोरोना के बायस जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। मुल्क भर में 639 अस्पतालों में 4,731 कोरोना के मरीज ज़ेरे इलाज हैं। कराची में अगर कोरोना की सूरत हाल की बात की जाए तो कराची में कोरोना से मजीद 19 अफराद इंतकाल कर गए। शहर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 20.8% रिकॉर्ड की गई। 24 घंटों में जिला शर्की में सबसे ज़्यादा 418 नए केस रिपोर्ट हुए। जिला वस्ती में 293, जिला जनूबी में 263 और जिला मलीर में 245 कोरोना के नए केस सामने आए हैं। आपको बताएं कि कराची में कोरोना से मजीद 19 अफराद इंतकाल कर गए, जबकि शहर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 20.08% रिकॉर्ड की गई। कराची के बाद रुख करेंगे लाहौर का, तो लाहौर में भी कोरोना केसेस में इजाफा होने लगा है। लाहौर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 9% तक पहुंच गई। 24 घंटों में 471 नए केस सामने आ गए। शहर के हॉस्पिटल्स में कोरोना बेड्स भरने लगे हैं। लाहौर में कोरोना से मजीद 7 अफराद जान की बाजी भी हार गए। आपको बताएं कि लाहौर में भी कोरोना केसेस में इजाफा होने लगा है। लाहौर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 9% तक पहुंच गई। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स का मुआयना किया है। आखिरकार हमारे पाकिस्तान में अब ऐसे इंतखाबात होंगे जहां तमाम मद्दे मुकाबिल नताइज को कबूल करेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने शिबली फराज और उनकी टीम को मुबारकबाद भी दी। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों का खुद मुआयना किया और आखिरकार हमारे पाकिस्तान में ऐसे इंतखाबात होंगे जहां तमाम मद्दे मुकाबिल नताइज को तस्लीम करेंगे। वज़ीर आज़म ने शिबली फराज और उनकी टीम को मुबारकबाद भी पेश की। नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने वज़ीर आज़म इमरान खान के इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मुआयने पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि कमरे में होने वाली टेस्टिंग मुस्तरद करते हैं। इस पार्लिमान और अपोजिशन की राय इसमें शामिल नहीं है। रिटर्निंग अफसरान इंतखाबी अमले को अगवा और वोट के थैले चुराने वाले अब मशीनों के मुआयने का ड्रामा कर रहे हैं। आपको बताएं कि मरियम औरंगजेब ने इस पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि कमरे में होने वाली टेस्टिंग को मुस्तरद करते हैं। इसमें पार्लिमान और अपोजिशन की राय शामिल नहीं की गई। रिटर्निंग अफसरान इंतखाबी अमले को अगवा और वोट के थैले चुराने वाले अब मशीनों के मुआयने का ड्रामा कर रहे हैं।
سعودی عرب نے 18 ماہ بعد غیر ملکی زائرین کے عمرے سے پابندی ہٹا لی۔ ویکسینیٹڈ غیر ملکیوں کو عمرے کی اجازت ہوگی۔ درخواستیں اتوار سے وصول کی جائیں گی۔ مسلمانوں کے لیے خوشخبری، سعودی عرب نے غیر ملکی زائرین کے لیے عمرہ پر عائد پابندی ختم کر دی۔ بیرون ملک سے آنے والے زائرین کے لیے خصوصی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ سعودی وزارت حج و عمرہ کے مطابق نیا عمرہ سیزن 1 محرم سے شروع ہوگا۔ سعودی شہریوں اور وہاں مقیم غیر ملکیوں کے علاوہ بیرون ملک سے عمرہ زائرین کی درخواستیں بھی وصول کی جائیں گی۔ مختلف ممالک سے عمرہ زائرین کو مرحلہ وار ویزے جاری کیے جائیں گے۔ سعودی حکام کا کہنا ہے کہ روزانہ 60,000 افراد کو مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانے کی اجازت دی جائے گی، جبکہ عمرہ زائرین کی ماہانہ تعداد 20 لاکھ کر دی جائے گی۔ بیرون ملک سے آنے والے زائرین کو سرکاری ویکسینیشن سرٹیفکیٹ فراہم کرنا ہوگا، جسے عمرہ درخواست کے ساتھ منسلک کیا جائے گا۔ تاہم درخواست کی منظوری سعودی عرب میں منظور شدہ ویکسین لگوانے سے مشروط ہوگی۔ ان ویکسین میں موڈرنا، اسٹرازینیکا، فائزر اور جانسن اینڈ جانسن شامل ہیں۔ سعودی عرب نے چین کے تیار کردہ ویکسین کے استعمال کی منظوری نہیں دی، مگر چینی ویکسین کے بعد منظور شدہ ویکسین میں سے کسی ایک کا بوسٹر شاٹ لگوانے والے بھی عمرہ کر سکیں گے، جبکہ پاکستان سمیت پابندی والے 13 ممالک سے ویکسینیٹڈ عمرہ زائرین کو سعودی عرب پہنچنے پر پہلے کرنٹینیا ہونا ہوگا۔ پاک پتن میں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کے 779ویں سالانہ عرس مبارک کی تقریبات جاری ہیں۔ تقریبات کا احوال جانتے ہیں ہمارے نمائندے محی الدین سے، جو اس وقت دربار بابا فرید پر موجود ہیں۔ جی محی الدین، آگاہ کیجیے گا۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے 779ویں عرس کی 15 روزہ تقریبات جاری ہیں۔ آج کے دن کی رسومات ادا کر دی گئی ہیں۔ دیوان مودود مسعود چشتی سجادہ نشین دربار عالیہ، وہی 700 سالہ پرانی مخصوص انداز، سب سے پہلے ختم خواجہ خواجگان پڑھا گیا، اس کے بعد رسم قوالی ادا کی گئی۔ اس موقع پر چینی میٹھا شربت اور میدے کی روٹی، جلے وغیرہ بھی عام زائرین میں تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر ملکی سلامتی اور کرونا سے نجات اور کشمیر کی آزادی کے لیے بھی خصوصی دعائیں کی گئی ہیں۔ آپ کو میں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا جاؤں کہ کرونا وبا کے باعث رواں سال جو ہے وہ عرس رسومات کو انتہائی محدود کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح اگر بہشتی دروازے کی بات کی جائے تو 5 روز کے لیے کھولا جانے والا بہشتی دروازہ علامتی طور پر صرف 2 روز کے لیے کھولا جائے گا، جس میں سے عام زائرین کو گزرنے کی اجازت نہ ہوگی۔ بہت شکریہ محی الدین آپ کا۔ دیگر اہم خبریں بھی شامل کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کوئٹہ پہنچ گئے ہیں۔ سابق وزیر اعلیٰ سندھ نواب ثناء اللہ زہری اور عبد القادر بلوچ سمیت کئی رہنما پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کریں گے۔ اسی پر بات کریں گے، ہمارے نمائندے رضوان سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رضوان، بتائیے گا اس بارے۔ ہاں جی بالکل، آج پاکستان پیپلز پارٹی بلوچستان میں ایک بڑا تہلکہ مچانے جا رہی ہے۔ شمولیتی جلسے کا انعقاد کیا گیا ہے، جس سے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری خطاب کریں گے، اور اس موقع پر سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان نواب ثناء اللہ خان زہری، رکن قومی اسمبلی جنرل قادر بلوچ، سابق صوبائی وزیر نواب محمد خان چاوانی سمیت اہم سیاسی شخصیات جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کریں گی۔ سیاسی مبصرین جو بلوچستان کی سیاست پر گہری نظر رکھے ہوئے، ان کا یہی کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے ایک بہت بڑا دیگر سیاسی جماعتوں کو دھچکا دیا گیا ہے۔ آج بڑی تعداد میں کارکنوں سمیت یہ بڑے سیاسی نام پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ بننے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما علی محمد جسد کی رہائش گاہ پر ایک بڑا سیاسی جو جلسہ ہے وہ منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں کارکن یہاں پر موجود ہیں اور پارٹی پرچم لیے ہوئے ہیں۔ اس وقت تک جو ہے ابھی تک جلسے کا آغاز نہیں کیا گیا تھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ رضوان سعید آپ کا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد سے چینی سفیر نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں پاک چین دو طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ داسو ہائیڈرو پاور بس حادثے سے متعلق جاری تحقیقات پر بھی بات چیت کی گئی۔ ملاقات میں تحقیقات کو جلد سے جلد مکمل کرنے پر بھی اتفاق ہوا ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد سے چینی سفیر نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں پاک چین دو طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔
سندھ میں غیرت کے نام پر قتل کی وارداتوں میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے۔ کاروکاری میں خواتین کے قتل میں 16% اور مردوں کے قتل میں 2% اضافہ سندھ پولیس نے رپورٹ ڈی جی نیشنل اس حوالے سے اور محکمہ انسانی حقوق کو ارسال کر دی ہے۔ معاون خاص برائے انسانی حقوق سریندر ولاسائی 10 اگست کو رپورٹ سندھ کابینہ کے اجلاس میں پیش کریں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ سندھ میں غیرت کے نام پر قتل کی وارداتوں میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے۔ اسی پر بات کریں گے، ہمارے نمائندے سعود بن مرتضیٰ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سعود بتائیے گا۔ آپ کو بتائیں کہ سندھ میں غیرت کے نام پر قتل کی وارداتوں میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے۔ کاروکاری میں خواتین کے قتل میں 16% اور مردوں کے قتل میں 2% اضافہ ہوا ہے۔ سندھ میں غیرت کے نام پر قتل کی وارداتوں میں تیزی سے اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ کاروکاری میں خواتین کے قتل میں 16% اور مردوں کے قتل میں 2% اضافہ ہوا ہے۔ سندھ پولیس نے رپورٹ بھی اس حوالے سے محکمہ انسانی حقوق کو ارسال کر دی ہے، جبکہ معاون خاص برائے انسانی حقوق 10 اگست کو یہ رپورٹ سندھ کابینہ کے اجلاس میں پیش کریں گے۔ اسی پر بات کریں گے، ہمارے نمائندے سعود بن مرتضیٰ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سعود بتائیے گا اس بارے۔ جی بالکل، دیکھیں سندھ میں غیرت کے نام پر قتل میں جو وارداتیں ہیں اس میں اضافہ ہوا ہے۔ سندھ پولیس نے ایک رپورٹ بنا کے جو ہے نیشنل بیورو کے جو ڈی جی ہیں، اس کے علاوہ انسانی حقوق اور دیگر اداروں کو جو ہے بھیجی، جس میں بتایا گیا کہ 6 ماہ میں صوبے بھر میں 60 سے زائد خواتین کو غیرت کے نام پہ قتل کیا گیا، جبکہ 16 مرد بھی قتل کیے گئے، جس میں کلاشنکوف، شارٹ گن، پستول، چاقو اور دیگر اسلحہ استعمال کیا گیا ہے۔ 28 وارداتوں میں شوہر، 4 میں جو ہے والد، 10 میں بھائی اور 16 میں جو ہے دیگر رشتہ دار ملبس تھے۔ کام کا کہنا ہے کہ یہ رپورٹ انسانی حقوق کی جانب سے جو آئندہ کابینہ کے اجلاس میں بھی پیش کی جائے گی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سعود بن مرتضیٰ آپ کا۔ ضلع بے نظیر آباد کے دریائے سندھ میں سکرنڈ اور مٹ بنگلوں کے مقام پر پانی کی سطح بلند ہونے سے سیلابی صورتحال ہے۔ کل بھی پانی کا بڑا ریلا گزرے گا، اسی پر مزید جانیں گے ہمارے نمائندے حیدر خان زادہ سے۔ حیدر خان زادہ بتائیے گا۔ دریائے سندھ میں سکرن اور قاضی احمد کے مقام سے بچاؤ بند کے قریب پانی کا ایک بہت بڑا ریلا جو ہے وہ گزرنے والا ہے، جس کے پیش نظر جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر کی جانب سے ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر سکرن اور قاضی احمد کو اس حوالے سے اقدامات کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ فوری طور پر جو ہے وہ یہاں سے اس وقت جو ہے ہم موجود ہیں مٹ بنگلوں کے یہاں پر دریائے سندھ کے مقام پر، جہاں سے 1.5 لاکھ کیوسک پانی جو ہے وہ رواں دواں بھی ہے اور بہت اسپیڈ کے ساتھ پانی جو ہے وہ کناروں کو کاٹتا ہوا آگے بڑھ رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو بڑا ریلا ہے وہ کل یہاں سے گزرے گا، جس کے پیش نظر یہاں کے جو علاقہ مکین ہے وہ مویشی سمیت یہاں سے ہجرت کر رہے ہیں اور پکے کی طرف جا رہے ہیں۔ تاہم یہاں کے جو علاقہ مکین ہے ان میں ابھی جو ہے وہ ایک تھوڑی سی مایوسی پائی جاتی ہے۔ حکومتی سطح سے وہ مزید جو ہے وہ امداد کے بھی منتظر ہیں اور ساتھ ساتھ جو انتظامات ہیں وہ ابھی اس وقت تک مکمل نہیں کیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو شدید پریشانی۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ کراچی سمیت ملک کے مختلف شہروں میں پاکستان انجینئرنگ کونسل کے انتخابات کے لیے پولنگ کا عمل جاری ہے اور ووٹنگ کا عمل ختم ہونے میں 2 گھنٹے سے بھی کم وقت رہ چکا ہے۔ اسی پر بات کریں گے، کراچی سے موجود ہیں ہمارے نمائندے بسیم افتخار، جبکہ لاہور سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں حسنین اولک۔ سب سے پہلے بسیم آپ بتائیے گا کراچی میں پولنگ کی کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، پہلے تو میں آپ کو کراچی کے ویدر کے حوالے سے آگاہ کروں گا کہ کراچی میں جیسے آج اتوار کا دن بھی ہے اور کراچی میں ویدر جو ہے وہ 2 دن کے مقابلے میں گرم ہے، دھوپ بھی نکلی ہوئی ہے اور دھوپ چھاؤں کا سلسلہ بھی جاری ہے، موسم مجموعی طور پر گرم ہے۔ تو اس وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ووٹرز کی جو ووٹنگ کے عمل جو ہے وہ تھوڑا سا سست روی کا شکار ہے۔ موسم کی وجہ سے آ رہا ہے کہ چونکہ آخری وقتوں میں جو ہے وہ ووٹرز نکلتے ہیں اور اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، تو یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آخری وقتوں میں جو انجینئرز ہیں وہ آئیں گے اور اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے۔ اب تک جو ہے وہ تقریباً میں جس پولنگ میں موجود ہوں نارتھ کراچی کا، یہاں پر 171 ووٹ کاسٹ کیے جا چکے ہیں، جبکہ جو الائنس ہے وہ پاکستان انجینئرنگ فورم، نیشنل انجینئرنگ الائنس، انجینئر پاکستان انجینئرز گروپ، یہ الائنس جو ہے وہ مد مقابل ہے اور یہ خیال ظاہر کیا جا رہا ہے کہ نیشنل انجینئرنگ الائنس اور دا انجینئرز آف پاکستان کے درمیان جو ہے وہ سخت مقابلہ ہوگا۔ ووٹنگ کا عمل جو ہے وہ 5 بجے تک جاری رہے گا اور اس الیکشن میں یہ سہولت ہے کہ جو انجینئر جو کہ پاکستان انجینئرنگ کونسل سے رجسٹرڈ ہے وہ اپنا ووٹ
कहीं पे भी कास्ट कर सकता है। कराची में तकरीबन 17 मकामात पर पोलिंग का अमल जारी है। 17 मकामात पर पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं और कराची में मजमूई तौर पर जो वोटर्स की तादाद है वो 60,000 के करीब है। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जो अलायंस हैं उनकी जानिब से जो इंतखाबी कैंप हैं वहाँ पर हम देख रहे हैं कि वोटर्स आते हैं, उनकी रहनुमाई की जाती है। जो वोटर होते हैं उनका शनाख्ती कार्ड ओरिजिनल और उसके साथ साथ PEC का जो कार्ड है वो ठीक है वसीम, आप साथ ही रहिएगा। लाहौर का रुख करेंगे, हसनैन औलख वहाँ पर मौजूद हैं। हसनैन बताइएगा, लाहौर में पोलिंग की क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ UHS में और लाहौर में तकरीबन 14 मकामात पर जो वोटिंग का अमल है वो जारी है और अब चूँकि तकरीबन 1.5 घंटे से भी कम वक्त रह गया है और ऐसे में अगर UHS पोलिंग स्टेशन की बात की जाए तो यहाँ पर जो वोटर्स की तादाद में थोड़ी तेज़ी देखने में आई है। जो वोटर्स अपने घर में बैठे हुए थे, चूँकि लाहौरियों की रूटीन ये है कि वो 12 बजे के बाहर निकलते हैं चूँकि छुट्टी का भी रोज़ है, तो अब जो वोटर्स हैं उनकी तरफ से बड़ी तादाद देखने में आई है जो यहाँ पर आए हैं पोलिंग स्टेशन पर अपना वोट कास्ट किया जा रहा है। यहाँ पर अगर पूरे इंतखाबात की बात की जाए तो लाहौर समेत पूरे पाकिस्तान में जो इंतखाबात जारी हैं यहाँ पर एक प्लस पॉइंट ये देखने में आया है कि जो इंजीनियरिंग कौंसिल से रजिस्टर्ड वोटर्स हैं वो वोट कास्ट कर सकते हैं और जब तक उनकी नादरा की वेरिफिकेशन नहीं हो सकती वो वोट अपना कास्ट नहीं कर सकते। जो वोटर जाता है अपना वोट कास्ट करने के लिए सबसे पहले उसकी नादरा से वेरिफिकेशन होती है बायोमेट्रिक मशीन के ज़रिए। जब उसकी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाती है फिर उसके बाद उसको एक स्लिप दी जाती है। स्लिप के बाद फिर वो जाके अपना हक़ राय दही इस्तेमाल कर सकता है। तो यहाँ पर बड़ी तादाद जो वोटर्स आए हैं वो यहाँ पर आए हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो जितने भी कैंप लगाए गए हैं तमाम जो उम्मीदवार हैं उनकी जानिब से वहाँ पर काफ़ी गहमा गहमी देखने में आई है और जो वहाँ पर स्पोर्टरान हैं वो बड़ी तादाद में कोशिश कर रहे हैं कि वोटरों को घरों से बाहर निकाला जाए। चूँकि लाहौर का मौसम थोड़ा सख्त था, अब थोड़ा सा बेहतर हुआ है, तो इसी वजह से ये भी एक वजह है कि जो वोटर है अब बाहर निकल रहा है और वोट कास्ट करने की कोशिश की जा रही है। और एक ये भी फैक्ट है कि जो लाहौर में वोटर्स हैं उनकी तादाद हमेशा से टर्न आउट में ज़्यादा रहती है और जो उम्मीदवार जो कैंडिडेट लाहौर से जीतता है और देखने में ये आया है पास्ट में ऐसा हुआ है कि जो वोटर लाहौर से जीत जाता है वो पूरे पाकिस्तान से विन कर जाता है। तो ऐसे में अहमियत लाहौर के तमाम पोलिंग स्टेशंस की और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। लाहौर और गिरदोनवा के जितने भी वोटरान हैं जो इंजीनियरिंग कौंसिल से वाबस्ता हैं उनकी ये कोशिश है और जो स्पोर्टरान हैं ख़ास तौर पर उनकी जानिब से कोशिश की जा रही है कि तमाम वोटरान को यहाँ पर लाया जाए और उनका हक़ राय तमाम वोटर्स को यहाँ पर लाने की कोशिश की जा रही है। बसीम इफ्तिखार और हसनैन ने हमें अपडेट किया, आप दोनों का शुक्रिया। आगे बढ़े और आपको बताएं कि पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के इंतखाबात का अमल जारी है। इंतखाबात में 3 लाख रजिस्टर्ड इंजीनियर्स अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। इसी पर बात करेंगे। इस्लामाबाद में मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे गौहर महसूद। गौहर बताइएगा क्या सूरत हाल है इंतखाबात की? जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह इस्लामाबाद में भी पाकिस्तानी इंजीनियरिंग काउंसिल के इंतखाबात का सिलसिला सुबह 8 बजे से शुरू है और शाम 5 बजे तक चलता रहेगा। इंतखाबात में अब 2 घंटों से भी कम वक्त रह गया है। इस्लामाबाद में आज बारिश की वजह से मुतअद्दिद जगहों पर जो पोलिंग का अमल है वो मुतासिर हुआ और जो पोलिंग कैंप बनाए गए थे बारिश और हवा की वजह से वो उखड़ भी गए। जो वोटर्स थे उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ताहम जो मुल्क भर में 3 लाख के करीब वोटर इन इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। वो बुनियादी तौर पर चेयरमैन, सीनियर नायब चेयरमैन और नायब चेयरमैन के लिए वोटिंग की जा रही है। इसके अलावा गवर्निंग बॉडी के मेंबरान का भी इंतखाब किया जाएगा आज के इलेक्शन की बुनियाद पर और साथ साथ चारों सूबाई सूबों के चेयरमैन का भी इंतखाब पाकिस्तानी इंजीनियरिंग काउंसिल के तहत आज किया जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया गौहर महसूद आपका। दीगर खबरें भी शामिल करेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद आपको बराह रास्त कोयटा लिए चलेंगे जहां पर बिलावल भुट्टो जरदारी जलसागाह पहुंच चुके हैं और अब से कुछ देर के बाद वो वहां पर खिताब भी करेंगे, जबकि दीगर जो बड़ी सियासी शख्सियात हैं वो इस जलसे में शमूलियत भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में करेंगी, जिनमें साबिक वज़ीर आला सिंध नवाब सनाउल्लाह ज़हरी और अब्दुल कादिर बलोच समेत कई रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान करेंगे। नेशनल पार्टी बलोचिस्तान, नेशनल पार्टी, काफ लीग और बाब से भी अहम शख्सियात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होंगी। बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त जलसा गाह पहुँच गए हैं। अब तो कुछ देर के बाद वो जलसा गाह से खिताब भी करेंगे। दीगर खबरें भी शामिल करेंगे लेकिन एक ब्रेक।
लाहौर में बादल बरस पड़े, शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के बायस मौसम सुहाना हो गया। मजीद जानेंगे सादिया खान से। सादिया बताइएगा। जी हाँ, लाहौर से मैं पंजाब के मौसम की सूरत हाल की बात करते हैं। मानसून के दूसरे स्पेल की तीसरी बारिश जो है वो लाहौर में आज हुई है और सुबह के औकात में हमने ये देखा कि बादलों का राज था, लेकिन हब ज़्यादा होने की वजह से शहरों को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। अभी लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं तेज़ और कहीं हल्की बारिश के बाद मौसम जो है वो कदरे बेहतर हो गया है। अभी भी सूरज और बादलों की आंख मचोली का सिलसिला जारी है और मैं को मौसमियात की जानिब से कहा यह जा रहा है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मजीद बारिश होगी। तीसरा स्पेल जो है 15 अगस्त के बाद शुरू होगा और तीसरे और आखिरी स्पेल में कहा यह जा रहा है कि पंजाब में अच्छी बारिश होंगी, जिसकी वजह से ना सिर्फ मौसम पर अच्छे असरात मरतब होंगे, उसके साथ साथ माहौलियात के जितने मसाइल हैं उनमें भी काफ़ी हद तक कमी होगी और उसके साथ साथ ज़राअत पर भी काफ़ी ज़्यादा इसके ठीक है, बहुत शुक्रिया सादिया आपका। कुछ ही देर में हाजिर होते हैं हेडलाइंस के साथ। देखते रहें 24 न्यूज़।